नाज़रीन, तिरमिज़ी शरीफ की एक हदीस में सफ़ा नंबर 2657 में वारद है कि एक बूढ़ा शख्स मौला अली शेर खुदा की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और अर्ज़ की, या अली, मैं बहुत गुनाहगार हूँ। मैंने सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुजार दी। अब यह गुनाहों का बोझ मुझे बुढ़ापे में सोने नहीं देता। मैं रात दिन बेचैन रहता हूँ। कोई ऐसा अमल बताएं जिससे अल्लाह तबारक व तआला मेरे सारे गुनाह माफ़ कर दे और मुझसे राज़ी हो जाए। तो हज़रत अली शेर खुदा ने अरशाद फरमाया, सुन, जो शख्स दिन में 5 मरतबा ये अमल करेगा उसके गुनाह बख्श दिए जाते हैं, अगरचे वो जंग के मैदान से भागने वाला ही क्यों ना हो। फरमाया, वो बूढ़े लोग जिनकी उम्र ज़्यादा हो चुकी है, अगर उनके गुनाहों से पूरी ज़मीन भर गई हो, ये दुआ 3 बार पढ़ लें, उन पर अल्लाह की रहमतें बरसती हैं और उनके तमाम गुनाह माफ़ हो जाते हैं। उस बूढ़े शख्स ने यह अरशाद सुनकर नारे तकबीर कहा और रवाना हो गया। हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, जो शख्स ये 5 बार दुआ पढ़ेगा तो वह जन्नत में दाखिल होगा। वो दुआ ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला अरशाद फरमाता है, ए इब्ने आदम, तेरी पैदाइश में कौन कौन सी नेमतों से इब्तदा हुई? तुराब यानी कि मिट्टी से हुई, फिर यह मिट्टी नबात की शक्ल में ढल जाती है और सब्ज़ा उसकी ग़िज़ा बनता है और ग़िज़ा खून बनाती है और फिर नुत्फ़ा बनाती है। फिर यह नुत्फ़ा रहम मादर में जाकर अलका यानी जमा हुआ खून बन जाता है। दूसरे लम्हे में मुज़फ़्फ़ा यानी गोश्त की बोटी बन जाता है। फिर उसको हड्डियाँ पहनाई जाती हैं और उसमें रूह डाली जाती है। और जब माँ के पेट में बच्चे की शक्ल मुकम्मल हो जाती है तो उसको जिन्नीन कहते हैं। फिर जब वज़े हमल हो जाए तो उसको वलीद कहते हैं। जब माँ का दूध पीने लगे तो उसे रज़ी कहते हैं। जब ठोस ग़िज़ा खाने लगे तो उसको फ़तीम कहते हैं। जब खेलने कूदने की उम्र को पहुँच गए तो उसको सभी कहते हैं। आँखों को भाने लगे तो उसे ग़ुलाम कहते हैं। चेहरे पर सब्ज़ा यानी दाढ़ी फूटने लगे तो उसको मराहे कहते हैं। साने बलूगत को पहुँच जाए तो उसको बाले कहते हैं। जवान हो जाए तो शाब कहते हैं। पुख्ता उम्र हो जाए तो रजल कहते हैं। जब 30 साल की उम्र का हो जाए तो कहोल कहते हैं। 40 साल की उम्र हो जाए तो शेख कहते हैं। 60 साल की उम्र हो जाए तो शेख फ़ानी, और उम्र ढलते ढलते जब मौत की दहलीज पर पहुंच जाए, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाए, जिस्म लाग़र हो जाए, हाफ़ज़ा कमज़ोर हो जाए तो उसको अर्ज़ल उम्र कहते हैं। और इन सब के बाद बिल आखिर वो मैयत हो जाता है और मरने के बाद फिर से तुराब यानी मट्टी हो जाता है। मट्टी से उसकी इब्तदा हुई थी और फिर बिल आखिर मट्टी ही बन जाता है। लिहाजा एक इंसान की उम्र का कारआमद हिस्सा वो होता है जब वह जवान होता है, और उम्र के उस हिस्से की कदर करनी चाहिए और इस उम्र में ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करनी चाहिए। एक हदीस में अरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, 5 चीज़ों के आगे गनीमत जानो। अपनी ज़िंदगी को मौत आने से पहले, अपनी फरागत को मशगूल होने से पहले, अपनी खुशहाली को तंगदस्ती से पहले, अपनी जवानी को अपने बुढ़ापे से पहले और अपनी सेहत को अपनी बीमारी से पहले गनीमत जानो। बहवाला अल मुस्तदरक। हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बच्चा जब तक बालिग नहीं होता उसके नेक अमाल उसके वालिद या वालिदैन के हिसाब में लिखे जाते हैं, लेकिन जब कोई बच्चा बुरा अमल करे तो ना उस बच्चे के हिसाब में लिखा जाता है और ना ही वालिदैन के हिसाब में। फिर जब वो बालिग हो जाते हैं तो कलम उसके लिए जारी हो जाता है और जो 2 फरिश्ते हैं उसके साथ रहने वाले हैं उनको कलम दे दिया जाता है कि उसकी हिफाजत करें और कुव्वत बाम पहुँचाएँ। जब हालत इस्लाम में 40 साल तक पहुँच जाता है तो अल्लाह उसको 3 किस्म की बीमारियों जनून, जज़ाम और बर्स से महफूज कर देते हैं। जब 50 साल की उम्र को पहुँचता है तो अल्लाह ताला उसका हिसाब हल्का कर लेते हैं। जब 60 साल को पहुँचता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसको अपनी तरफ से रुजू की तौफीक दे देते हैं। जब 70 साल उसकी उम्र हो जाती है तो सब आसमान वाले उससे मोहब्बत करने लगते हैं, और जब 80 साल को पहुँचता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी हसनात को लिखते हैं और गुनाहों को मुआफ़ फरमा देते हैं। फिर जब 90 साल की उम्र हो जाती है तो अल्लाह ताला उसके सारे अगले पिछले गुनाह माफ़ फरमा देते हैं और उसको अपने घर वालों के मामले में शफाअत करने का हक़ देते हैं। उसकी शफाअत कबूल फरमाते हैं और उसका लक़ब अमीनुल्लाह और असीरुल्लाह फ़िल अर्ज़ यानी ज़मीन पर अल्लाह का कैदी हो जाता है, क्योंकि इस उम्र तक पहुँचकर अमूमन इंसान की क़ुव्वत ख़त्म हो जाती है। किसी चीज़ में उसके लिए लज़्ज़त नहीं रहती। एक कैदी की तरह ज़िंदगी गुजारता है और जब वो एक अर्ज़ल उम्र तक पहुँचता है तो उसके तमाम वो नेक अमल
अमाल नामे में बराबर लिख दिए जाते हैं जो अपनी सिहत और कुव्वत के ज़माने में किया करता था। लेकिन अगर उससे कोई गुनाह हो जाता है तो वो नहीं लिखा जाता। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुआ और कहने लगा कि ऐ अल्लाह के रसूल, हम में से कौन सा शख्स बेहतर है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा बुढ़ापे को पहुँच गया और उसकी नेकियां बहुत ज़्यादा हैं तो वो सबसे बेहतर है। उसने फिर से दरियाफ्त किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे बुरा शख्स कौन है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स बुढ़ापे में पहुंचा और उसके गुनाह बहुत ज़्यादा हों, वो सबसे बुरा शख्स है। हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इब्ने आदम क़यामत के दिन उस वक्त तक अपने रब के सामने से कदम हटा नहीं सकेगा जब तक कि उसे 5 चीज़ों के बारे में सवाल ना कर लिया जाए। उनमें से चंद एक ये हैं कि उसने अपनी उम्र किस चीज़ में फ़ना की, उसने अपनी जवानी को किन कामों में बसीदा किया और उसने अपने इल्म के मुताबिक क्या अमल किया। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला जिस शख्स की उम्र इस्लाम में 40 साल तक पहुँचा दे तो अल्लाह तबारक व तआला उससे कई किस्म की बलाओं को दूर फरमा देता है, जज़ाम, बर्स और शैतान के गज़ब ना करने को। और अल्लाह ताला जिस शख्स की उम्र इस्लाम में 50 साल को पहुँचा दे तो अल्लाह ताला उस पर हिसाब को आसान फरमा देता है। बहवाला मजमा ज़वाइद। एक मुसलमान के लिए उम्र का हर एक हिस्सा अल्लाह की नेमत और बेशबहा अता है, लेकिन अर्ज़ल उम्र से पनाह मांगनी चाहिए। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, और अल्लाह ने तुमको पैदा किया और फिर वही तुमको वफ़ात देगा और तुम में से बाज़ को अर्ज़ल यानी नाकारा उम्र की तरफ लौटा दिया जाता है ताकि अंजाम कार वसूल इल्म के बाद कुछ न जान सके। हज़रत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ों के बाद इन चीज़ों से पनाह तलब किया करते थे। ऐ अल्लाह, मैं बुज़दिली से तेरी पनाह में आता हूँ और मैं इससे तेरी पनाह में आता हूँ कि मुझे अर्ज़ल उम्र की तरफ लौटा दिया जाए, और मैं अज़ाब कब्र से तेरी पनाह में आता हूँ। उस हदीस से साफ वाज़ेह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ल यानी नाकारा उम्र से अल्लाह की पनाह मांगी। और आप जान लेते हैं कि यह अर्ज़ल उम्र है क्या। अल्लामा ऐनी लिखते हैं कि अर्ज़ल उम्र से मुराद ये है कि इंसान इस कदर बूढ़ा हो जाए कि कमज़ोर होकर अपने बचपन की इब्तदाई हालत में वापस लौट जाए, उसकी समात और बसारत कमज़ोर हो जाए, उसकी अकल काम ना करे और समझ में कोई बात ना आए, वो फ़राइज़ को अदा करने के साथ साथ अपने ज़ाती काम भी ना कर सके, अपनी पाकीज़गी और सफाई का ख्याल ना रख सके और अपने घर वालों पर बोझ हो जाए और वो इसकी मौत की तमन्ना करने लगे। अगर उस शख्स का घर बार ना हो और वो बिल्कुल तन्हा हो तो उससे बड़ी और क्या मुसीबत होगी। अल्लाह ताला ऐसी उम्र से हम सबको महफूज फरमाए। ये आम लोगों का हाल है कि 40 साल की उम्र के बाद उनका इन्हतात शुरू हो जाता है, उनके आसाब कमज़ोर हो जाते हैं, और जिन लोगों पर अल्लाह का खसूसी करम होता है जैसे उलमा और औलियाउल्लाह, वो 60 साल के बाद भी मजबूत और तवाना होते हैं और उनके हवास कायम रहते हैं। हज़रत अता ने हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत किया है कि सूरत अन्नाल की आयत में अर्ज़ल उम्र का जो तज़किरा है मुसलमानों के लिए नहीं है, क्योंकि मुसलमान की उम्र जिस कदर ज़्यादा होती जाती है अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नज़दीक उसकी इज़्ज़त और करामत बढ़ती जाती है और उसकी अक्ल और मार्फत में ज़्यादती होती जाती है। और हज़रत अकरमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि जो कुरान पाक की तिलावत करता रहता है वह अर्ज़ल उम्र की तरफ नहीं लौटाया जाता। नाज़रीन गिरामी, एक मरतबा एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाज़िर हुआ और उससे सवाल किया, या अली, मेरे बाल सफ़ेद होते जाते हैं, इसका क्या मकसद है? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर आए और वह बूढ़े होने लगे तो उनके बाल भी सफ़ेद होने लगे, और जब पहली मरतबा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने बालों को सफ़ेद होते देखा तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अर्ज़ की कि आय अल्लाह, मेरे बाल क्यों सफ़ेद होते जा रहे हैं? तो अल्लाह ताला ने अरशाद फरमाया कि बालों का सफ़ेद होना बुढ़ापे, बुजुर्गी और तजर्बात में फरावानी की तरफ इशारा है, और इंसान का बूढ़ा होना इंसान को नफसानी ख्वाहिशात से दूर करता है और इस बात को वाज़ेह करता है कि उस शख्स के पास ज़िंदगी में तजर्बात हैं जिनसे मशवरा लेकर आप अपने फ़ैसलों को बेहतर बना सकते हैं।
اس لیے اللہ تعالیٰ بوڑھوں کے مشورے زیادہ پسند فرماتا ہے، یعنی کہ بوڑھوں کے پاس جو تجربات ہوتے ہیں وہ اچھا مشورہ دیتے ہیں۔ دوستو، بہت سے کتب احادیث میں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان موجود ہے کہ 4 شخص ایسے ہیں کہ جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن نہ تو بات فرمائیں گے اور نہ ہی انہیں پاک کریں گے اور نہ ہی ان کی طرف رحمت کی نگاہ سے دیکھیں گے، اور ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ نمبر 1، قسمیں اٹھا کر مال فروخت کرنے والا۔ دوستو، جو شخص اپنا مال فروخت کرتے وقت کثرت سے قسمیں اٹھاتا ہے، خواہ وہ سچی ہوں یا جھوٹی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے نفرت کرتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قسم کھانا سامان تجارت کے فروخت کا ذریعہ تو ہے، مگر اس سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔ یہ صحیح حدیث متفق علیہ ہے اور یہ الفاظ ابو داؤد کے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قسم کھانے کو معمولی سمجھنے اور سامان تجارت کو بیچنے اور کمائی کی خاطر کثرت سے قسم کھانے سے ڈرا رہے ہیں، اس لیے کہ جب کوئی کسی سامان پر جھوٹی قسم کھاتا ہے تو اسے خریدنے والا اس کی اٹھائی قسم کھانے کے سبب اسے اپنی قسم میں سچا سمجھتے ہوئے اس سامان کو زائد قیمت میں خرید لیتا ہے، چنانچہ اس کی پاداش میں برکت ختم ہو جاتی ہے، بلکہ ہو سکتا ہے کہ منافع کے ساتھ ساتھ حقیقی قیمت بھی ضائع ہو جائے۔ یقیناً جو کچھ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے اسے اس کی نافرمانی کے ذریعے حاصل نہیں کر سکتے۔ باکثرت قسم کھانا اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعظیم میں کمی کرتا ہے، جو کہ توحید کے منافی ہے۔ حدیث کی روح سے یہ بات ثابت ہے کہ انسان کی تقدیر میں جو کچھ لکھا ہوا ہے اسے اس پر راضی رہنا چاہیے اور غیر اسلامی ہیلے بہانے کر کے اور جھوٹی قسمیں کھا کر اپنے مال کو فروخت نہیں کرنا چاہیے۔ جھوٹی قسم کھانا تو ویسے بھی گناہ کبیرہ ہے، لیکن علماء کرام کے نزدیک اس بات کی گنجائش بہرحال موجود ہے کہ کبھی مشکل وقت میں جھوٹی قسم کھانے کی ممانعت نہیں ہے، لیکن بہرحال قسم سچی ہو یا جھوٹی اسے اپنی عادت بنا لینا بھی خلاف شرعی عمل ہے۔ نمبر 2، متکبر فقیر، یعنی ایسا شخص جس کے پاس ہے تو کچھ بھی نہیں، لیکن وہ لوگوں کو بڑھا چڑھا کر بتاتا ہے کہ میرے پاس یہ بھی ہے اور فلاں چیز بھی ہے، یعنی ایک تو فقیر اور کنگال اور دوسروں کا دست نظر اور محتاج، اور اوپر سے تکبر کر کے اپنی جھوٹی برتری ظاہر کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بات ہرگز پسند نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تو کسی مالدار اور غنی شخص کا تکبر کرنا بھی پسند نہیں کرتے، تو پھر فقیر اور محتاج کرے جو ہے بھی غریب اور برتری کے اسباب سے معروم۔ گویا کہ یہ شخص اپنے عمل سے ثابت کر رہا ہے کہ یہ احکام الہی اور خشیت الہی سے بے نیاز ہے، لہٰذا اللہ کے نزدیک ایسے شخص کا تکبر کرنا مالدار آدمی سے زیادہ کبھی ہے۔ نمبر 3، بوڑھا زانی۔ دوستو، یہ تیسرا شخص ہے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو نفرت ہے۔ بڑھاپے میں زنا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا مزاج بہت بگڑا ہوا ہے اور اس کا دل اللہ کے خوف سے بالکل خالی ہے۔ اہل علم نے لکھا ہے کہ زنا کی محرکات عموماً شباب، حرارت غریزہ، قلت معرفت، غلبہ شہوت، ضعف عقل اور کم عمری ہے، اور یہ تمام اسباب و محرکات بڑھاپے میں ختم ہو جاتے ہیں۔ جوانی کی ایک طویل عمر گزرنے کے بعد متعدد تجربات کے حصول سے انسان کی عقل کامل ہو جاتی ہے، لہٰذا اس میں جماع کے اسباب اور عورتوں کی شہوت کم بڑھ جاتی ہے۔ اب اس کی بچی کھجی شہوت کو پورا کرنے کے لیے اس کے پاس حلال ذریعہ یعنی کہ اس کی بیوی موجود ہوتی ہے، لہٰذا اب اگر وہ زنا کرتا ہے تو اس کا مطلب صرف یہی ہے کہ وہ ہٹ درم ہے اور اس کے اندر خشیت الہی نام کی کوئی چیز نہیں۔ مسلم شریف کے ایک اور حدیث میں ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 شخص ہیں جن سے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کلام نہیں کرے گا، یعنی یا تو رضا و خوشنودی کا کلام نہیں کرے گا یا مطلب کوئی کلام نہیں کرے گا، اور نہ ہی ان کی تعریف و ستائش کرے گا۔ اور ایک روایت میں یہ الفاظ بھی ہیں کہ اور نہ ان کی طرف دیکھے گا بلکہ ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ ایک تو زناکار بوڑھا، دوسرا جھوٹا بادشاہ، تیسرا تکبر کرنے والا، نمبر 4 ظالم حکمران۔ پیارے دوستو، یہ چوتھا ایسا شخص ہے کہ جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو نفرت ہے۔ اللہ پاک نے اسے حکومت دی اور زمین پر اختیارات دیے تاکہ یہ اللہ کے زمین پر اس کے بندوں کے درمیان عدل و انصاف کرے، مگر اس کا معاملہ برعکس رہا۔ اس نے اپنے اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھایا اور اللہ کے بندوں پر ظلم و ستم ڈھائے۔ اپنی حکومت کے نقشے میں اس قدر غرق ہوا
کہ حقیقی بادشاہوں کے بادشاہ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہی بھلا بیٹھا، لہٰذا یہ اللہ کے ہاں قابل نفرت اور خبیث ٹھہرا۔ حالانکہ اگر یہ اللہ کے ڈر سے عدل و انصاف کا دامن پکڑ لیتا تو اللہ کا نیک بندہ اور ولی بنتا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسے روز قیامت اپنے عرش کا سایہ نصیب کرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انسان کی تقدیر میں اس کا حصہ زنا لکھ دیا گیا ہے، جس کو وہ ہر حال میں انجام دے گا۔ تو آنکھوں کا زنا دیکھنا ہے، کانوں کا زنا سننا ہے، زبان کا زنا بات کرنا، ہاتھ کا زنا پکڑنا اور چھونا، اور پاؤں کا زنا بدکاری کی جانب جانا ہے، جبکہ دل کا زنا خواہش اور تمنا ہے، اور شرمگاہ ان باتوں کو سچ کرتی ہے یا پھر جھوٹ۔ بحوالہ مسلم۔ پیارے دوستو، مذکورہ بالا حدیث کی روشنی میں محدثین کرام نے زنا کی دو اقسام بیان کی ہیں۔ زنا کی پہلی قسم جو بیان کی گئی ہے وہ ہے فعلی زنا، یعنی اجنبی مرد کا اجنبی عورت سے جنسی عمل کرنا فعلی زنا کہلاتا ہے، اور اس کی چند ایک مزید صورتیں ہیں، یعنی شادی شدہ اور غیر شادی شدہ کا زنا، اپنی محرم سے زنا، اجنبیہ سے زنا، بوڑھے آدمی کا زنا، زنا بالجبر یعنی زبردستی کا زنا۔ لہٰذا ان صورتوں میں زنا کرنے والا شخص مرد عورت اگر شادی شدہ ہے تو اپنے اقرار یا گواہان شرعی کے ثبوت سے زنا ثابت ہونے پر رجم کیا جائے گا، اور اگر زنا کار شادی شدہ ہے تو 100 کوڑے لگائے جائیں گے۔ زنا کی دوسری قسم ہے مجازی زنا، اور جان لیجیے کہ یہ فعلی یعنی عملاً تو زنا نہیں ہے، لیکن زنا فعلی ابتدائی سیڑھی ہے، اور علماء کرام نے زنا مجازی کی 5 اقسام بیان کرتے ہیں، اور ان میں سے پہلی قسم زنا العین ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ نامحرم مرد کا نامحرم عورت کی جانب شہوت کی نظر سے دیکھنا، اور نامحرم عورت کا نامحرم مرد کی جانب شہوت کی نظر سے دیکھنا، اس کو آنکھوں کا زنا بھی کہا جاتا ہے۔ زنا مجازی کی دوسری قسم زنا العذن والسماع ہے، یعنی نامحرم مرد کا نامحرم عورت کی بات شہوت سے سننا، اور نامحرم عورت کا مرد کی بات شہوت سے سننا زنا العذن والسماع کہلاتا ہے، اور اسے کانوں کا زنا بھی کہا جاتا ہے۔ مجازی زنا کی تیسری قسم زنا لسان ہے، یعنی نامحرم مرد کا عورت کے ساتھ شہوت والی اور غلط بات کرنا، اور اسی طرح عورت کا نامحرم مرد کے ساتھ شہوت والی اور غلط بات کرنا، اور اس مجازی زنا کی قسم کو زبان کا زنا بھی کہا جاتا ہے۔ مجازی زنا کی چوتھی قسم زنا الارکان ہے، یعنی نامحرم مرد کا نامحرم عورت کو شہوت سے چھونا، اور عورت کا نامحرم مرد کو شہوت سے چھونا، اور یہ ہاتھ پاؤں کا زنا بھی کہلاتا ہے۔ جبکہ مجازی زنا کے 5ویں قسم زنا الکفر بالقلب ہے، یعنی نامحرم مرد کا دل و دماغ میں نامحرم عورت کے بارے میں غلط خیال لانا، اور اسی طرح نامحرم عورت کا دل و دماغ میں مرد کے بارے میں غلط خیال لانا قلب زنا کہلاتا ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ ایسا کون سا عمل ہے جس کے کرنے سے اللہ تعالیٰ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے اور اس کی بخشش فرما دیتے ہیں۔ امام علی علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آیا اور دست ادب کو جوڑ کے عرض کرنے لگا، یا علی، میں بہت گناہ گار ہوں، کیا کوئی ایسا عمل ہے جس کو کرنے کے بعد میرے گناہ معاف ہو جائیں؟ تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، تم کرنے کے بعد کی بات کر رہے ہو، اللہ اتنا رحمان اور رحیم ہے کہ وہ ایک ایسا عمل ہے جس کو تم کرنے کے لیے جاؤ گے تو اللہ کرنے سے پہلے ہی تمہارے سارے گناہ معاف کر دے گا۔ اس نے عرض کیا، یا علی، وہ عمل کون سا ہے؟ تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، وہ عمل نماز ہے۔ جب کوئی انسان سچے دل سے نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے اور نماز پڑھنا شروع کرتا ہے تو اللہ فرشتوں سے کہتا ہے، جاؤ، یہ میرا بندہ میری عبادت کر رہا ہے، اس کے سارے گناہ اس سے جدا کر لو تاکہ یہ صاف ہو کے میری عبادت کریں۔ جب انسان نماز ختم کر لیتا ہے اور گھر کی طرف جانے لگتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں، اے میرے اللہ، اب اس کے گناہ اس کے نامہ اعمال میں لکھ لیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، میں معاف کی ہوئی چیز یاد نہیں کرتا، اب ان گناہوں کو اس سے جدا ہی رہنے دو، گناہوں کو اس سے جدا ہی رہنے دو۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں 5 وقت کا نمازی بنائے، ماں باپ کا فرما بردار بنائے، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔